अस्सलाम वालेकुम, सत श्री अकाल। मैं हरमीत सिंह और आप देख रहे हैं सच डिजिटल। आप सबका बहुत शुक्रिया जिस तरीके से आप हमारे साथ जुड़े। सबसे पहले बात करेंगे हिजबुल्लाह की इसराइली फैक्ट्री पर यरगाल। इसराइल मीडिया की चीख व पुकार सामने आ रही। ईरान के सुप्रीम लीडर पर जोहरी तवानाई के धमाके करने के लिए जो है बहुत ज़्यादा दबाव डाला जा रहा है। काबिज इसराइली फ़ौज का गज़ा में मज़ीद फ़ौजों की हलाकतों का एतराफ़, जबकि तुर्की का भयानक चेहरा इस वक्त हम आपके सामने लेके आए। बताएंगे आपको कि तुर्की इस वक्त क्या कर रहा है। आप सबका बहुत शुक्रिया जिस तरीके से आप सच डिजिटल को आप लोगों ने सब्सक्राइब किया है। इसराइली मीडिया जो है चैनल 12 अगर आप देखते हैं तो उनके चैनल 13 है, चैनल 24 है, चैनल 14 है। उनको जब हम देखते हैं और उनसे जो खबरें हमारे पास आती हैं उन खबरों के मुताबिक ये कहा गया है कि बार बार रॉकेट बरसने से और अभी तक जो शुमाली इसराइली फैक्ट्रियाँ हैं, शुमाल में जो इसराइल की फैक्ट्रियाँ हैं, हिजबुल्लाह की एक प्लानिंग है। और प्लानिंग ये है कि किसी न किस तरीके से जो है, क्योंकि वो सिविलियन पर वार नहीं करेगा, वो खवातीन बच्चों पर वार नहीं करेगा, वो अस्पताल और स्कूल पर वार नहीं करेगा। ये उनके आइन में ये शामिल है। और अब मामला ये है कि अब उन्होंने कहा था कि भाई सब हमारे पास ये लाइन है और इनको हम टारगेट करेंगे। और अब इस लाइन के मुताबिक आपको मैं बताता चलूँ कि सिचुएशन ये है कि हालात इतने गंभीर है इसराइल के लिए कि शुमाल में जितनी बड़ी बड़ी फैक्ट्रियां हैं उन पर उन्होंने गाहे बगाहे उन पर मिसाइल दागना शुरू कर दिया और बहुत सारी फैक्ट्रियां तबाह हो चुकी हैं। इससे पहले आपको याद होगा कि मेरा एक व्लॉग था जिसमें मैंने जिक्र किया था कि हिजबुल्लाह ने कुछ ड्रोन के जरिए मुख्तलिफ चीज़ें वीडियो दिखाई थी और इसराइल को खबरदार किया था कि भाई साहब आपके ये जितने खुफिया तनसीबात हैं इन पर हमारी नज़र है और जब आप आगे की तरफ बढ़ेंगे तो हम फिर आगे की तरफ बढ़ेंगे और जब आगे की तरफ बढ़ेंगे तो आपको नुकसान होगा। अब इस सारी सिचुएशन में नुकसान जो है इसराइली मीडिया चीख रहा है कि भाई साहब हमारी जो फैक्ट्रियां हैं उनको शदीद जो है धचका पहुंचा है। इसराइली मईशत पर यह कारी ज़रबे जो है हिजबुल्लाह लगाने की कोशिश कर रहा है जिसका नुकसान इसराइल को आने वाले दिनों में होगा। ये मैं नहीं कह रहा, इसराइली मीडिया चैनल 12 को कोट करके आपके सामने ये खबर दे रहा हूं। ईरानी पार्लियामेंट में मैं आपको पहले भी अर्ज कर चुका हूं, इसमें कोई शक नहीं कि ईरान के पास ताकतवर तरीन किस्म के मिसाइल मौजूद हैं जिसका एतराफ ना सिर्फ इसराइली मीडिया, यरूशलेम अखबार, यदीउत एहरोनोत, बल्कि इसी तरह दीगर जो वाशिंगटन पोस्ट है वगैरह वो भी कर चुका है। आपको याद होगा मैं पहले भी अर्ज कर चुका हूं कि इस वक्त खासकर जो ईरान है उसके हवाले से जो अमेरिका के साबिक वजीर खारजा उसने भी कहा था कि भाई साहब ईरान को पंगा मत लीजिएगा, नुकसान होगा। ईरान के पास बहुत सारी चीज़ों के हवाले से ताकतवर तरीन किस्म की चीज़ें हैं। अब जो मामला है, क्योंकि इसराइल के हमले के हवाले से कल बैठक हुई है और उसमें यह बात हुई है कि ईरान पर हमला करना है, यानी बात कंफर्म हो चुकी है। कब हमला करना है, किस तरीके से करना है, कौन से तंसीबात को निशाना बना है, इस हवाले से भी बात हो चुकी है। एजेंडा जो था कि बात हो गई है। अब मामला यह है कि मैं थोड़ा सा ईरान की खबर आपके सामने रख लेता हूं। ईरान पर कारी ज़रबों के साथ सदर अमल का ऐलान कर चुका है इसराइल की, जिस तरह मैंने बात की है कि वही कारी ज़रब लगाएंगे। अली खामनाई के मुशीर कमाल खिराजी का कहना है कि अगर इसराइल ने ईरान को एटमी हथियारों की धमकी दी तो हमारा मुल्क अपने जौहरी नजरिए पर नजरसानी कर सकता है। ईरान के मजहबी हल्के कहते हैं कि जौहरी हथियार बनाना हराम है। इस हवाले से ईरान के बानी इनकलाब का फतवा है वो भी मौजूद है। ताहम अब ईरान के सुप्रीम लीडर आयतुल्ला खामनाई जो है उन पर बहुत दबाव डाला जा रहा है और ईरान को जौहरी तवानाई के तजुर्बात की इजाज़त दी जाए, इस हवाले से बात हो रही। क्योंकि हालात आपके सामने, अगर इस सिचुएशन में ईरान जौहरी तजुर्बात नहीं करता तो इसराइल बहुत बड़ा हमला करने की कोशिश करेगा। ईरान ने भी आंखें दिखानी है। तो सारी सिचुएशन में मुझे ऐसा लगता है, क्योंकि जो ईरान का आइन मैंने पढ़ा उसमें एटम बम को हराम करार दिया गया है क्योंकि कायनात को नुकसान पहुंचा है, मासूम इंसान इसकी गिरफ्त में आ जाते। अभी तक आपको पता है कि एक अमेरिका के अलावा किसी और ने एटम बम का इस्तेमाल नहीं किया। तो इस सारी सिचुएशन में एक बहुत बड़ा दबाव जो है ईरान के सुप्रीम लीडर पर ईरान की जो पार्लियामेंट है वो डाल रही है। अब इस सारी सिचुएशन में आगे क्या होता है वो मैं आपको बताऊंगा।
لیکن خبر رساں ادارے رائٹر نے حزب اللہ کے فیلڈ کمانڈر کے حوالے سے کہا ہے کہ نئے کمانڈر کے حکم کے مطابق حزب اللہ جنوبی لبنان میں ایک طویل جنگ کی تیاری کر رہی ہے۔ حزب اللہ کا نیا کمانڈر مکمل رازداری سے کام لے رہا ہے۔ رائٹرز نے حزب اللہ کی زمینی جنگ کی نئی قیادت اور اس جنگ کی نوعیت، اس کے منصوبے اور ہتھیاروں سے متعلق تفصیل کے بارے میں ایک رپورٹ شائع کی ہے، لیکن حزب اللہ کے قریبی ذرائع کے مطابق یہ رپورٹ رائٹرز کی لکھاریوں، صحافیوں اور سیکیورٹی کنسلٹنٹس جو ہیں ان کی تخلیق کے سوا کچھ نہیں ہے۔ اب حزب اللہ اس کو نہیں مانتا ہے اس رپورٹ کے حوالے سے، ہارٹس کے رپورٹس کے حوالے سے، لیکن میرے جو ذرائع ہیں وہ ذرائع بتاتے ہیں کہ سید حسن نصر اللہ جو شہید ہوئے، اب جو شیخ قاسم صاحب ہیں ان کے نظریات ان کے نظریات میں فرق ہے۔ سید حسن نصر اللہ کی کوشش ہوتی کہ معصوم لوگ نہ مارے جائیں، سختی سے نہ نمٹا جائے، لیکن قاسم کے نظریات تھوڑے سخت ہیں، اور ایسی سچویشن میں لگتا یہ کہ قاسم صاحب جو ہیں، جو حزب اللہ کے اس وقت ڈپٹی جنرل سیکرٹری ہیں، وہ کوئی بڑا اقدام اٹھا سکتے ہیں، اور وہ جب بڑا اقدام اٹھائیں گے تو بہت بڑا دھچکا اسرائیل کو پہنچ سکتا ہے۔ تو اس کے حوالے سے کہا جا رہا ہے کہ ان کی تیاری بڑی مکمل ہے۔ اب لبنانی وزارت صحت نے کہا کہ لبنانی دارالحکومت بیروت کے مرکز میں ایک عمارت پر قابض فوجی کی بمباری سے 18 شہری شہید اور 92 زخمی ہوئے۔ قابض اسرائیلی فوج کے طیاروں نے لبنان کے دارالحکومت بیروت کے وسط میں واقع راس النبا اور البسطہ محلوں پر 2 حملے کیے۔ ویڈیو کلپس میں کئی منزلوں پر عمارت جو ہے وہ دھوئیں سے دوچار ہے، دھواں نکلا ہے۔ لیکن اب آپ کو تھوڑا سا بتاتے ہیں، آپ کے اپنے مسلمان ممالک جو کچھ کر رہے ہیں، جو ظلم زیادتی کر رہے ہیں، غزہ میں معصوم انسانوں کا خون جو ہے اس میں یہ بھی ملوث ہے۔ میں اپنے ویلاگ میں کئی بار ذکر کر چکا ہوں، یمن کئی فوٹیج ایران کے حوالے سے دکھا چکا ہے کہ معذرت کے ساتھ ترکی کے حوالے سے کئی فوٹیج، کئی بحری جہازوں کو انہوں نے نشانہ بنا اور انہوں نے ترکوں کو خبردار کیا کہ آپ کیا کر رہے ہیں، اپنے ہی معصوم جو مظلوم بھائی ہیں ان کے خلاف ایک ظالم کا ساتھ دے رہے ہیں۔ اسی طرح طیب اردوان جو ہے وہ بھی ایک جھوٹا منافقت اور اس سے وہ کام لیتا ہے، ڈھکوسلا پن کا مظاہرہ کر کے نظر آتا ہے، اور جذباتی بیان سے مسلمان بھائی جو ہمارے ہیں نا وہ متاثر بھی بہت جلدی آ جاتے ہیں، کیونکہ تحقیق کرنا تو ہے، ہم نے اس کی طرف جانا نہیں کہ تحقیقات کی جائیں کہ ظلم کون کر رہا ہے، زیادتی کون کر رہا ہے، کون اس میں ملوث ہے۔ لیکن میری کوشش ہے کہ آپ تک ایک اتھینٹک خبر میں لے کے آؤں، اور جو میں نے پڑھی مجھے بڑا دکھ ہوا۔ اس وقت ایک طرف تو TRT جو ترکی کا چینل ہے اس کی اسکرین پر ذرا دیکھ لیجئے گا کتنا جھوٹ بول رہا ہے، کتنا جھوٹ سے کام لے رہا ہے، مظلوم فلسطینیوں کا نام استعمال کر کے وہ فولاد کس کو بھیج رہا ہے، ذرا دیکھ لیجئے گا، فلسطین کا نام لکھا ہے۔ اب ہم کو بتاتے ہیں کہ بھائی صاحب یہ فولاد، یہ سٹیل، یہ لوہا کس کو بھیجا جا رہا ہے۔ ترکی کے اسرائیل کے ساتھ تعلقات پر ترکی کے صحافی متین سہیان نے تہلکہ خیز انکشافات کیے ہیں۔ انہوں نے کہا ہے کہ ہم اسرائیلی فوج کو سٹیل فراہم کرتے ہیں، فولاد فراہم کرتے ہیں، لیکن کسٹم دستاویزات میں اسے فلسطین کے نام سے جھوٹے نام سے درج کرتے ہیں، یعنی دغلا پن، مکاری، جھوٹا پن، فریب۔ اس سے جتنا آپ آگے جائیں جو الفاظ کا میں اگر چناؤ کروں تو وہ کم پڑ جائیں گے۔ یعنی طیب اردوان صاحب کیا کر رہے ہیں، یعنی اپنے معصوم غزہ پر جو اس وقت بارود پھینکا جا رہا ہے وہ ترکی کا فولاد اس میں استعمال ہوتا ہے۔ اب آپ اندازہ لگا لیں، TRT جو ہے اس نے بے شرمی کی انتہا کی، اس نے رپورٹ میں لکھا ہے کہ سب سے بڑا اضافہ فلسطین کو فولاد کی برآمد میں ہوا ہے، یعنی 30,930% اضافہ ہوا ہے۔ گزشتہ سال برآمدات کی رقم $156,000 تھی، جو اس سال $68 ملین تک پہنچ گئی ہے۔ اب اندازہ لگا لیں کہ نام فلسطین کا بھیجا ظالم اسرائیل کو بھیجا جا رہا ہے یہ فولاد، تاکہ معصوم غزہ اور لبنان کے لوگوں پر یہ فولاد برسایا جا رہا ہے، اور یہ فولاد جو ہے ابھی تک جا رہا ہے، روکا نہیں، ابھی تک چل رہا ہے۔ تو یہ وہ دغلا پن ہے جس کے خلاف میں بولتا ہوں، اور شاید بہت سارے لوگوں کو تکلیف ہوتی ہے۔ دوستو اب تک کے لیے اتنی، اپنا بہت سارا خیال رکھیے، بہت شکریہ۔